अस्सलाम वालेकुम। आज एक ऐसी वीडियो पे हम रिएक्ट करने वाले हैं जिसे हमें और आपको ये वीडियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जी हाँ, अफ़गानिस्तान की तालिबान जो है वो अमेरिका को हराया, रूस को हराया और अपने मुल्क को काफिरों के हाथ से आज़ाद करवाया। गुलामी की जंजीरें तोड़कर आज वो अपने मुल्क में शान शौकत की ज़िंदगी जी रहा है। लेकिन फ़लस्तीन के मुसलमानों के ऊपर, गाज़ा के मासूम बच्चों के ऊपर जब इजराइल आतंकवाद फैला रहा है, बच्चों को मार रहा है, बेरहमी से कत्ल कर रहा है और अल-अक्सा मस्जिद जो है वो अब मुसलमानों के हाथ से जा रहा है, फिर भी तालिबान चुप क्यों है? आज इसी वीडियो पे हम रिएक्ट करने वाले हैं। आरएच नेटवर्क का ये रिपोर्ट है, आइए साथ मिलकर देखते हैं। आरएच नेटवर्क। दोस्तों, वैसे तो जब से ही इजराइल और फिलिस्तीन के बीच ये जंग शुरू हुई है, तब से ही बिल्कुल शुरू से ही अरब मुस्लिम देशों की हुकूमतों की चुप्पी पर सवाल उठ रहे हैं। मगर इन सारे अरब मुस्लिम देशों और हुकूमतों के अलावा एक और भी ऐसी हुकूमत है कि जिसको इस वक्त दुनिया के ज्यादातर मुसलमान ढूंढ रहे हैं, और वो हुकूमत कोई और नहीं बल्कि अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत है। जहां एक तरफ शुरू से बाकी अरब मुस्लिम देश इजराइल को लगातार धमकियां दे रहे हैं और सिर्फ बातों से काम चला रहे हैं, तो वहीं तालिबान हुकूमत तो ऐसी है कि जिसके शायद अभी तक आप में से ज्यादातर लोगों को बयान भी नजर नहीं आए होंगे। यही वजह है कि आप में से भी ज्यादातर लोगों के दिमाग में लंबे वक्त से यही सवाल होगा कि आखिर फिलिस्तीन में जब ऐसे हालात हैं तो इस वक्त तालिबान कहाँ है, आखिर तालिबान नजर क्यों नहीं आ रहा है। दोस्तों, वैसे तो ज्यादातर लोगों को यही उम्मीद थी कि इजराइल और फिलिस्तीन के इस मैटर में तालिबान इजराइल के खिलाफ सख्त एक्शन लेने वाले मुस्लिम देशों और मुस्लिम हुकूमतों में सबसे आगे होगा। ऐसा सोचने के पीछे बहुत सारी वजहों में से एक मेन वजह यह भी थी कि क्योंकि जहां एक तरफ ज्यादातर अरब मुस्लिम देश अमेरिका और यूरोपियन देशों के इन्फ्लुएंस में रहते हैं, उनके दबाव में रहते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ तालिबान के केस में ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि वो तो इन सारे लोगों को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है। दूसरी तरफ ये सारे देश भी तालिबान को रिकॉग्नाइज ही नहीं करते हैं। ऐसा सोचने के पीछे एक और वजह ये भी थी कि क्योंकि पिछले कुछ वक्त में ये देखा गया है कि तालिबान को तो ऐसे लोगों के लिए मिसाल के तौर पर पेश किया जाता है कि जो लोग अपनी जमीन के लिए जंग लड़ रहे होते हैं, क्योंकि तालिबान ने भी पिछले एक लंबे वक्त से दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों से सिर्फ और सिर्फ अपनी जमीन को बचाने की खातिर जंग की है। उसने न सिर्फ किसी दौर में दुनिया में सुपर पावर की हैसियत रखने वाले यूएसएसआर को हराया था, बल्कि आज के दौर के सुपर पावर अमेरिका और पूरे नेटो ग्रुप को भी हराया। बात सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होती है, बल्कि गौर करने वाली बात तो ये भी है कि सन 2021 में जब तालिबान ने अफगानिस्तान के ऊपर कंट्रोल हासिल किया था, तो हमास उन चंद ग्रुप में से एक था कि जिन्होंने तालिबान को उनकी इस कामयाबी पर सबसे पहले मुबारकबाद दी थी। मगर इन तमाम चीजों के बावजूद भी तालिबान की तरफ से मदद करना तो दूर, बल्कि फिलिस्तीन के सपोर्ट में खुलकर बयान भी नहीं आए हैं। इस लंबे पीरियड में इक्का दुक्का जो बयान आए भी हैं, उनमें इजराइल का खुलकर विरोध करने से परहेज किया गया है। ज्यादातर फिलिस्तीनी लोगों के हकों के बारे में बात की गई है और ये कहा गया है कि फिलिस्तीनी लोगों को उनकी जमीन हासिल करने का पूरा हक है। इवन दोस्तों, सिराजुद्दीन हक्कानी का वो बयान कि जो किसी भी तालिबानी बड़े लीडर्स की तरफ से दिया गया इस मैटर पर इकलौता बयान है, उसमें भी यही कहा गया है कि वैसे तो हम दूसरों के अंदरूनी मामलात में दखलंदाजी नहीं करते हैं, मगर एक मुसलमान होने की हैसियत से हम दुनिया के सारे मुसलमानों से हमदर्दी रखते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप में से भी बहुत सारे लोगों ने जब इजराइल और फिलिस्तीन की जंग शुरू हुई थी तो शुरुआत में ही इस तरह की न्यूज़ पढ़ी होगी कि जिसमें बार बार ये दिखाया जा रहा था कि तालिबान की तरफ से ईरान, इराक और जॉर्डन जैसे देशों से इजाज़त मांगी गई है कि अगर वो लोग अपनी ज़मीन हमको दे दें, मतलब गुजरने के लिए दे दें, तो हम अपने फाइटर्स भेज देंगे और तालिबान इजराइल से जंग करेगा। मगर दोस्तों, आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि ये खबर बाद में पूरी तरीके से झूठी साबित हुई थी। तालिबान की तरफ से ना तो इस तरह की कोई मांग की गई थी और ना ही इस तरह का कोई क्लेम किया गया था। मगर दोस्तों, अब सवाल यही है कि आखिर तालिबान की इस खामोशी और इस मिजाज के पीछे वजह क्या है। तो अलग अलग एक्सपर्ट्स इसके पीछे अलग अलग वजह बता रहे हैं, मगर जो कुछ कॉमन वजह हैं उनमें से पहली वजह तो ये है कि तालिबान चाहता है कि इस मैटर को खुद अरब देश मिलकर ही आपस में सुलझा लें, और वो नहीं चाहता कि वो किसी दूसरे के मैटर में पड़ने की वजह से उस तरह की कोई गलती करे या फिर उस तरह का कोई फैसला ले कि जिस तरह की गलतियां या जिस तरह के फैसले उसने आज से 20-25 साल पहले लिए थे, जिसकी वजह से उसको एक बार फिर से लंबी जंग में कूदना पड़ा था, बावजूद इसके कि जब वो खुद इजराइल और फिलिस्तीन की लोकेशन से बहुत दूर बैठा हुआ है। फिलिस्तीनी लोग अरबी हैं,
ہیں، مگر اس کے باوجود بھی زیادہ تر عرب دیشوں کا اس معاملے میں کھل کر انٹرسٹ نہ لینا بھی طالبان کو دور رہنے کے لیے انسپائر کر رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ طالبان تو خود ہی ایک لمبی جنگ لڑنے کے بعد ابھی 1-2 سال پہلے ہی افغانستان پر کنٹرول حاصل کرنے میں کامیاب ہوا ہے، اور اس کو تو ابھی دنیا کے زیادہ تر دیش ریکگنائز ہی نہیں کرتے ہیں، مطلب کہ مانیتا ہی نہیں دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ خود بھی جانتا ہے کہ اگر وہ اس معاملے میں انٹرفیئر کرے گا اور کودنے کی کوشش کرے گا تو بجائے فلسطینیوں کا کچھ بھلا ہونے کے انٹرنیشنل لیول پر زیادہ نقصان ہی ہو سکتا ہے۔ اس کی الٹ پچھلے ایک لمبے وقت سے طالبانی حکومت اپنے آپ کو ریکگنائز کرانے کے لیے دنیا کے زیادہ سے زیادہ دیشوں سے کانٹیکٹ کر رہی ہے۔ حالانکہ دوستو، طالبان اپنی ان کوششوں میں کافی حد تک کامیاب ہوتا ہوا بھی نظر آیا ہے۔ چھوٹے دیشوں کو تو چھوڑ دیجئے، بلکہ رشیا اور چائنا جیسے بڑے اور طاقتور دیشوں سے بھی اس کے رشتے بنے ہیں، بلکہ دوستانہ ہوا ہے، اور ان دونوں کے ساتھ اس کی بڑی بڑی ڈیلز بھی ہوئی ہیں۔ اسرائیل اور فلسطین کے میٹر پر طالبان نے یہ جو دوری بنا کر رکھی ہے، اس کی سب سے بڑی اگر کوئی وجہ ہے تو وہ کچھ اور نہیں بلکہ افغانستان کے اندرونی حالات ہیں۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ بھلے ہی کچھ میجر فیکٹرز کی وجہ سے افغانستان کی کرنسی اچھا پرفارم کر رہی ہو اور دنیا کو حیران کر رہی ہو، مگر جو افغانستان کی اکانومی ہے یا دوسرے سیکٹرز ہیں وہ ابھی بھی پوری طریقے سے لڑکھڑا رہے ہیں۔ غریبی، بھوکمری، بے روزگاری اور اکانومی، یہ اس وقت افغانستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے، اور ان تمام بڑی بڑی مصیبتوں کے بیچ اب اچانک سے افغانستان کی طالبان کی گورنمنٹ کے سامنے ایک اور نیا چیلنج آ چکا ہے، اور وہ نیا چیلنج ہے ان 17 لاکھ ریفیوجیز کا کہ جن کو پاکستان کی طرف سے افغانستان میں بھیجا جا رہا ہے۔ یہ دراصل وہ افغانی لوگ ہیں کہ جو کسی نہ کسی دور میں پاکستان میں آ کر رہنے لگے تھے، یہاں کے ماحول مطلب کہ جنگوں وغیرہ سے پریشان ہو کر، مگر اب ایک ڈیڈ لائن کے ذریعے سے بہت کم وقت میں ہی پاکستانی گورنمنٹ کی طرف سے ان سب کو افغانستان میں واپس بھیجا جا رہا ہے۔ تو اب طالبانی حکومت کے سامنے یہ بڑا چیلنج ہے کہ پہلے سے ہی لڑکھڑاتے ہوئے دیش کے اندر اتنے کم وقت میں ان سارے لوگوں کو کہاں پر آباد کیا جائے گا، ان کو گھر کیسے ملے گا، ان کو روزگار کیسے ملے گا، اور ان کی زندگی کو ایک نارمل روٹین پر کیسے لایا جائے گا۔ تو اب ہم آسان شبدوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ طالبان آلریڈی اپنے اندرونی معاملات میں اتنا زیادہ الجھا ہوا ہے کہ وہ فلسطین اور اسرائیل کے میٹر میں انٹرفیئر کر ہی نہیں سکتا ہے، اور اگر طالبانی حکومت ایسا کرنا بھی چاہے تو افغانستان کے جو پچھلے 40-50 سال سے لگاتار وار کو جھیل رہا ہے، اس کے حالات ایسے بچے ہی نہیں ہیں کہ وہ اس چیز کو برداشت کر سکے۔ فی الحال دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ تو آپ لوگوں نے اس رپورٹ کو دیکھا اور جانا کہ افغانستان کی طرف سے کوئی خاص آفیشیل بات نہیں کہی گئی ہے فلسطین کے لیے، جبکہ سوشل میڈیا پہ اگر دیکھا جائے تو یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ افغانستان کی طرف سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جارڈن اور ایران اور جتنے بھی ملک فلسطین سے سٹے ہوئے ہیں، اگر وہ ان کو راستہ دیتی ہیں تو وہ بیت المقدس کو بہت جلد فتح کر لے گی۔ اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ یہ ٹوٹل فیک نیوز تھا، اور ہمیں اور آپ کو یہ چاہیے کہ ہم فیس بک پہ یا ٹویٹر پہ یا کہیں بھی کوئی نیوز دیکھتے ہیں تو اس کو ایک بار کراس چیک کر لیں، اس کو ویریفائی کر لیں۔ تو ہمارے فلسطین مسلمان بھائیوں کے لیے آپ ویڈیو جو دیکھ رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ دعا کریں، ان کے حق میں جو کچھ آپ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ ڈونیشن دینے کا کئی زیادہ آپشن ہے، اس سمے سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں وہ کمپین چل رہا ہے، اس میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، اس کو شیئر کریں اور ہمارے بھائیوں کے لیے دعا کرتے رہیں۔ اور اسرائیل جو آتنکواد پھیلا رہا ہے، آج نہیں تو کل انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس کا خاتمہ ہونا طے ہے۔ اگر آپ کو ہمارا ری ایکشن پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔